अरे मेरी चंदा, मेरी शहज़ादी, तूने मुझे पहचाना नहीं? वो खुशामदी बाज़ारी लहजे में वो उसकी बलाएँ लेने लगी। वो जो कोई भी थी, पूरे सर के बाल सफ़ेद थे, जिनको डाई करवा कर रंगा गया था। चेहरे के नकूश बता रहे थे कि ये औरत अपनी जवानी में बड़ी हसीन रही होगी। होठों पान की लाली से रंगे थे, जैसे कुछ सोचकर वो चौंकी। इसने जर्द बनारसी साड़ी में इस वजिद को तवज्जो से देखा। इनके सारे अंदाज व अतवार इन्हें किसी दूसरी दुनिया का फ़र्ज ज़ाहिर कर रहे थे। इस दुनिया का जहाँ इसके गहरे तारिक अंधेरों से इसकी माँ बड़ी मुश्किल से निकली थी। अब वो औरत इसे इन अंधेरों के हवाले करने आ पहुँची थी। नहीं, वो शौक की कैफियत में झटके से पीछे हुई थी। आखिर पहचान लिया ना रानी ने हमें, वो एक अदा से इसके गाल को छूते हुए बोली। तो इसने नफ़रत से इनके हाथ झटकते हुए कहा, आप यकीनन नूरजहाँ बेगम हैं, मरियम की माँ। इसके तर्ज पर नफ़रत अंगेज़ लहजे को नज़रअंदाज करते वो खुशी से खिलते हुए बोली, हम तुम्हारी नानी हैं, बड़ी मुश्किलों के बाद तुम्हें पाया है। सिकंदर अहमद ने तो किए गए वादे को ऐसा निभाया है कि तुम्हें दूसरे मुल्क ही ले गया। हम कितने अरसे तुम्हें वहीं ढूंढते रहे, फिर पता चला यहाँ कारोबार अच्छा होता तो यहाँ चले आए। वो तो हमारे एक ख़ास बंदे ने सिकंदर अहमद को ढूंढ निकाला, वह मालूमात हासिल करके तुम तक पहुँचे और तुम्हें देखकर दिल को ठंड सी पड़ गई। नीलम मरियम का यहाँ की दुनिया का नाम से भी ज़्यादा हसीन रंग व रूप निकाला है तुम्हारा। वो उसे चाहती नज़रों से देखते हुए बोल रही थी। मुझे यहाँ लाने की ख़ास वजह इसको अच्छी तरह मालूम था। अब वो इतनी आसानी से इनके जंगल से निकलने वाली नहीं, और वो इसे अपने नापाक मकासद के लिए लेकर आई होगी, जिससे फ़ायदा उठाने के अरसे से ख्वाब देखती रही होगी। भाई तुम मेरी नवासी हो और मैं चाहती हूँ जिस कारोबार को तुम्हारी माँ तबाह कर गई थी, इसे तुम आबाद करो। वो मक्कार मुस्कुराहट के साथ बोल रही थी। ये कभी मुमकिन नहीं होगा, इसने जहरीले लहजे में हर तरमी से जवाब दिया। भाई देखो, दुनिया में कोई काम नामुमकिन नहीं है। वैसे भी हमारे कारोबार का तरीका और रिवाज बदल चुका है। अगर तुम हमारे बताए गए तरीके सीखोगी तो हमें खुशी होगी, वरना तुम जानती हो इनकार की सूरत में हमारे और भी तरीके हैं सिखाने के। वो तो टोक अंदाज में सख्ती से बोली, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मेरी ज़िंदगी ख़त्म कर सकते हैं तो कर दें, वैसे भी मैं खुद इस बेमकसद ज़िंदगी से बेजार आ चुकी हूँ। वो नफ़रत से चीखते हुए बोली, ये जौहर है और ये तुम्हें यहाँ की दुनिया के तौर तरीके सिखाएगी। उन्होंने जैसे इसके लफ्ज़ों का कोई नोटिस ही नहीं लिया था, और फिर मुड़कर इस हसीन व खूबसूरत औरत से गोया हुई, और जौहर, आज से तुम इस लड़की को सिखाना समझाना ये अब तुम्हारे हवाले है। मैं से एक हफ्ते में सेट जाती हूँ। ये कहकर वो जैसे दरवाजे की तरफ बढ़ी, अलीज़ा ने तेज़ी से इनका रास्ता रोकते हुए कहा, आपका ये ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। इसकी बातों पर वह इस्तेहाई अंदाज में मुस्कुराती हुई निकल गई। इनके जाते ही जॉन ने इंटरकॉम पे कहकर खाना मंगवाया। देखो अच्छी लड़की, अगर तुम मेरे साथ ताउन करोगी तो ये तुम्हारे हक में अच्छा होगा। मैं वैसे भी सख्ती की कायल नहीं, और तुम जैसी हसीन व खूबसूरत लड़कियों पर तो जुल्म वैसे भी अच्छा नहीं लगता, बहुत नाजुक होती है ना। 32-35 की उम्र में वो खूबसूरत औरत इसकी मुसलसल बर्दाश्त आजमा रही थी। अलीज़ा को इसकी बातों से घिन आ रही थी। मुलाजिम ट्रॉली देकर गया तो वो बेड के करीब आकर खाना निकालते हुए बोली, देखो पहले तुम खाना खा लो, काम की बातें इसके बाद करेंगे। इसने जैसे ही सालन की प्लेट इसके सामने रखी, अलीज़ा जो बहुत देर से इसे बर्दाश्त कर रही थी, अपने आप को रोक न सकी और प्लेट सालन समेत इसके ऊपर छाल दी। यू स्टूपिड, तुमने मेरा सारा ड्रेस ख़राब कर डाला। वो चीखती हुई उठ खड़ी हुई, इंटरकॉम दबाकर निगार को बुलाया। उसके आते ही खौंखान नज़रों से अलीज़े को देखती हुई बाहर निकल गई। ये तुमने क्या कर दिया? जौहर खानम के लिए बहुत अहमियत रखती है, और लड़कियों को ट्रेन करने का काम भी इसे ही करना होता है। सब लोग इसकी बहुत इज़्ज़त करते हैं। तुम अपने लिए मुश्किलात पैदा कर रही हो। ये लोग तुम पर बहुत सख्ती करेंगे। अगर तुम यहाँ से निकलने के कोई हसीन ख्वाब देख रही हो तो इसे निकाल फेंको। इस ज़िंदान में आने के बाद कोई वापस नहीं जाता, क्योंकि यहाँ वापसी का दरवाज़ा होता ही नहीं है। इसके बेबस अंदाज में अलीज़ा ज़हरख़ंद लहजे में बोली, तुम लोग क्या कर सकते हो सिवाय मुझे जान से मारने के, लेकिन मैं तुम्हारा ये अज़ाइम कभी पूरे नहीं होने दूँगी। ये मेरा खुद से अहद है। यही तो अफ़सोस है, ये लोग जान से नहीं मारते बल्कि सिसक कर मारने की ज़िंदगी ही मारते हैं। तुम मरना चाहोगी, मगर ये लोग तुम्हें मरने नहीं देंगे। क्या मतलब? अलीज़ा ने तशवीश नज़रों से इस पुरकशिश लड़की को देखा, जिसकी आंखों में अनजाना दुख तैरता हुआ नजर आया और चेहरे पे दर्द का धुआं फैल गया था।
کبھی میں نے بھی یہی دعویٰ کیا تھا، مگر حقیقت سامنے آنے کے بعد پتہ چلا کبھی کبھی ہم جو کرنا چاہتے ہیں وہ ہوتا ہی نہیں، کچھ بھی ہمارے اختیار میں نہیں ہوتا، نہ ہمارے فیصلے، نہ ہمارا عہد اور نہ ہی ہماری زندگیاں۔ محبت انسان کو برباد کر دیتی ہے۔ اس کا سحر سر جڑ کر بولتا ہے۔ اس کا اتنا تیز رنگ ہوتا ہے کہ ماں باپ بہن بھائی سب کی محبت کا رنگ پھیکے پڑ جاتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ ایک یہی شخص ہے، ہمارا اپنا ہے، باقی سب دشمن۔ بہن بھائی سب کی چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بری لگنے لگتی ہیں۔ حالانکہ بچپن میں کھیل ہی کھیل میں یہی بہن بھائی ایک دوسرے کو مار پیٹ لیتے تھے، مگر پھر تھوڑی دیر بعد ہی وہی آ کے ساتھ کھیلنا۔ اب کیسے بچپن میں جب ہم محتاج ہو جاتے ہیں تو ماں باپ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہر تکلیف میں بچے چاہے تو ہو یا 10، ہر ایک کا خیال ہوتا ہے انہیں۔ تو پھر جب تو پھر اب تو پھر جب آج تم بڑے ہو گئے ہو، طاقتور، مکمل، جوان، اپنے ہر کام خود کر سکتے ہو، تو اب وہی ماں باپ تمہارے لیے برا کیسے سوچ سکتے ہیں؟ وہ تو وہی ہے، بوڑھے ضعیف سوچ جوانی میں بدلتی ہے، بڑھاپے میں تو بس خاموشی سے آنکھیں تک دیکھتی ہیں۔ اس نے کہا تھا شہر کے گھر بڑے اور خوبصورت ہوتے ہیں، زندگی وہاں اپنی رونق اور خوبصورتی کے ساتھ ہر سو بکھری ہوتی ہے۔ یا چھوٹے علاقوں میں کیا ہے، تم میرے ساتھ چلو گی تو بتاؤں گا کہ تمہاری اصل جگہ کیا ہے۔ اور پھر میں اس کی محبت کے سہارے، محض اس کے مان اعتبار پر اپنے گھر، ماں باپ، بہن بھائی کو چھوڑ کر اس کے ساتھ چلی آئی، اور وہ جو رنگ، محبت، خوبصورتی کی باتیں کرتا تھا وہ مجھے چند کرنسی نوٹے کے لالچ میں خانم کے پاس چھوڑ گیا۔ مجھے تو کئی دنوں تک اس بھیانک حقیقت کا یقین نہیں آیا کہ میرے ساتھ ایسا ہو چکا ہے، اور جب اندازہ ہوا تو میں نے اس پنجرے سے نکلنے کی لاکھ کوشش کی، مگر ہر کوشش بیکار ثابت ہوئی۔ اس چھوٹے سے گھر میں وہ سب تھا جو کسی عالیشان محل میں بھی نہیں ہوتا تھا۔ ماں کی گود کہتے ہیں انسان تو جگہ ہی گہری نیند سوتا ہے، ایک ماں کی گود، دوسری قبر میں باپ کا سایہ جس سے ہر بری نظر سے محفوظ رکھتے ہیں۔ سب یاد آتا ہے وہ بھائیوں سے لڑائی کرنا، وہ بہن سے ہر چیز شیئر کرنا۔ میری جگہ تو میرے ماں باپ کے دل میں تھی، میں کہاں اس پیسے کی جگہ زندگی میں ڈھونڈنے نکل آئی۔ میں تو اس مزدور باپ کی شہزادی تھی جس پر جہنم حرام کر دی گئی، کیونکہ وہ محنت سے حلال روزی کما کر مجھے کھلاتا تھا۔ پھر میں غریب یا کم حیثیت کیسی ہوئی جب میرے باپ نے آج تک کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائے تھے؟ مجھے تو سر اٹھا کر چلنا چاہیے تھا، اسے بتانا چاہیے تھا کہ یہ میری جگہ ہے، ایسی جنت تمہارے اس شہروں میں ہوتی ہے؟ میری جیسی لڑکی یا تو اس جگہ ہوتی ہے جہاں میں ہوں، یا پھر وہ لڑکا شادی کر بھی لے تو ساری زندگی سسرال والوں کے طعنے اور میاں کی مار کھاتی ہے۔ ایک نوکرانی سے بھی کم عزت کا مقام ملتا ہے ہم جیسوں کو، جو خود سے اپنی قسمت بدلنے نکلتی ہیں۔ میرے باپ بھائیوں نے کبھی شام کے بعد باہر نہیں نکلنے دیا کہ کسی کی بری نظر یا برا سایہ نہ پڑ جائے، وہ انسان کا ہو یا جنات کا۔ اور اس محبت لڑکے نے مجھے آدھی رات کو باہر بلا کر اس جگہ پہنچا دیا۔ سنو لڑکیوں، تم ایک شہزادی ہو، ایک ملکہ اور راجا کی بیٹی، تو تمہارے شہزادہ ایک ملکہ اور راجا کی نظر میں پہچان سکتی ہے، تم نہیں۔ تمہیں جو مقام اللہ نے بیٹی بنا کر دیا ہے، اس سے زیادہ تمہیں دنیا میں اور کوئی نہیں دے سکتا، آگے بھی اللہ ہی دے گا۔ غلطی سے بچو، کیونکہ وہ تمہارے اندر خوف پیدا کر دیتی ہے۔ کسی کی میٹھی باتوں میں آ کر اپنی شرم و حیا کا سودا مت کرو، یہ ایک قیمتی خزانہ ہے جو صرف تمہارے پاس ہے۔ جب ایک لڑکا کسی لڑکی کو شہزادی سمجھتا ہے تو معلوم ہو جاتا ہے اس کی تربیت بھی کسی ملکہ نے کی ہے۔ اب تو آنسو بھی ختم ہو گئے، سمجھ نہیں آتا خود پر ہوں یا مجھ جیسی اور لڑکیوں پہ، نہ دنیا رہی نہ آخرت۔ اب جب پاگلوں کی طرح وہ رو رہی تھی، یہ لوگ بہت ظالم ہیں، ابھی تم نے ان کا اصل روپ دیکھا کہاں ہے؟ اس کے لبوں پہ تلخ مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس لڑکی کی باتیں علیزی کو سہما رہی تھی، اس کے ساتھ کیا ہونے والا تھا؟ کیا وہ بھی اس لڑکی کی طرح مجبور و بے بس کر دی جائے گی؟ کیا ایسا ہو سکتا تھا تیمور علی خان کی بیٹی کی بولی لگے گی؟ اتنی باعزت، شریف، مہذب باپ بننے کی بیٹی یوں سرے عام بکے گی؟ نہیں نہیں، وہ کانپ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے پاس آخری راستہ موت کا بچا تھا، صرف موت ہی اسے اس دلدل سے نجات دلا سکتی تھی۔ جو کچھ تم سوچ رہی ہو اس پر عمل نہیں کر سکو گی، یہ لوگ تمہیں مرنے نہیں دیں گے، اگر تم ان کی بات نہیں مانو گی تو یہ دوسرا راستہ اختیار کریں گے، اور وہ راستہ بہت تکلیف دہ ہوگا۔ تم از خود اس تکلیف دہ راستے کی وجہ سے ان کی بات ماننے پر مجبور ہو جاؤ گی۔ وہ جیسے اس کی ہر سوچ پڑھ رہی تھی۔ میں ایسا کبھی نہیں کروں گی، وہ سخت
हरदर्मी से बोली, तुम ऐसा ज़रूर करोगी क्योंकि तुम्हें अपनी इज़्ज़त जान से ज़्यादा प्यारी होगी, वरना हर नया चेहरा तुम्हारी ख्वाबगाह का मेहमान बने। इसके सफासर अल्फाजों पर अपनी जगह काँप कर रह गए। क्या तुम मेरी मदद नहीं कर सकती? अलीज़े के टूटे शिकस्त अंदाज पे अस्तैया लहजे में बोली, जो अपनी मदद ना कर सकी वो तुम्हें कैसे बचा सकती है? इसने मुड़कर अलीज़े को देखा, फिर रूम से बाहर निकल गई। दरवाज़ा एक बार फिर लॉक हो चुका था। अलीज़े बेजान होकर वहीं कारपेट पे गिर गई। अब क्या होगा? मुझे अपनी बाकी ज़िंदगी इसी ज़ंदान के अंधेरों में भटकते हुए गुज़ारनी होगी। अलीज़े सोच-सोच कर पागल हो रही थी, मगर इसे कोई हल नज़र नहीं आ रहा था। और ये सब कुछ बाबा जान आपकी वजह से हुआ है। आपने माज़ी में अपने खून को ना ठुकराया होता, तो मैं इस जलील जगह पे कभी नहीं होती। इसका आपका खून इस तरह बेमोल नहीं हो रहा होता। जो ज़िंदगी में कभी नहीं रोई थी, अब इसकी आँखों से आँसू टूट कर गिरने लगे अपनी बेबसी पर। मैं तो पहले ही कहा करती थी सिकंदर अहमद, जैसी माँ थी वैसी ही बेटी, मगर तुमने मेरी बात नहीं पर यकीन नहीं किया। अब देख लेना नतीजा। मल्दी का अलग तुम्हारे चेहरे पर। नुसरत बेगम तंज अंदाज में बोली, कैसी औरत थी जो एक मरी हुई को भी नहीं छोड़ती थी बुरा कहने से। बस कह रहे मेरे जख्मों को और ना कुरे दे। मुझे अब भी यकीन नहीं अलीज़े ऐसी हो सकती है। वो बेयकीनी और दुख से बोले, न जाने किस हाल में होगी। अब तो इसकी अंधी मोहब्बत की पट्टी आंखों से उतार दो और अपनी बच्चियों का सोचो। इनके कदम से इनके रिश्तों पे क्या असर पड़ेगा? उन्होंने याद दिलाया तो वो खौफ से लरस उठे थे। अलीज़े की गुमशुदगी को वो आज ये दूसरा दिन था, और ऐसी बातें भला कब छिपती हैं? आज नहीं तो कल ये बात सबको पता ही चल जाएगी। उन्होंने अलीज़े का पता करवाया था। हॉस्पिटल, एती सेंटर के मुर्दा खाने तक चेक कर कर डाले थे। इसके दोस्तों में अर्शिया ही करीबी दोस्त थी, जिससे सरासर सा पूछा था। इसे भी अलीज़े की गुमशुदगी की खबर नहीं होने दी थी। बाकी क्लास फेलो से इसका कोई राब्ता रखा नहीं था। कल शाम से इसकी परेशानी में भाग दौड़ करते फिर रहे थे, मगर कुछ पता नहीं लगा। आज सुबह 6 बजे लौटे तो नुसरत बेगम फिर वही तकलीफ दे बातें कर रही थी। तवाइफें भी कभी अपना रंग रंग छोड़ा करती हैं। इसके गंदे खून ने अपना असर दिखाई दिया। खुदारा खामोश हो जाए, इस परेशानी को कम नहीं कर सकती तो बढ़ाए मत। इसकी परवरिश मैंने की है, रख रख से वाकिफ़ हूँ इसके। और ये बात अभी मैं बाखूबी जानता हूँ कि वो किसी के गलत इरादों का शिकार हुई है, और काश मैं इस बात को जान सकता। उनकी आंखें शदीद जब से सुर्ख हो रही थी। वो तेज तेज कदम उठाते अपने कमरे में चले गए। नुज़ल, समझाओ अपने शौहर को, अभी भी वक्त है। इसे तो जाना ही था। माँ के खून ने असर दिखाना ही था। परवरिश ज़्यादा खून के असर की तासीर गहरी होती है। अब ये बात तुम्हारे शौहर के दिमाग में कैसे आए? अभी भी वक्त है। रिश्तेदारों में ये बात नहीं फैली। मेरे साथ लाहौर चलो, सब जानते हैं अलीज़े तुम्हारी बेटी नहीं है। कह देना बाप लेने आया था, इसके साथ चली गई। सोच लो, अगर ये बात फैल गई तो जानती हो ना, तुम्हारी अपनी बेटियों का मुस्तकबिल अलीज़े की लगाई हुई आँख में जलकर ख़त्म हो जाएगा। निकाह हो चुका है शफ़ा का, अगर ये टूट गया तो वो रिश्ते के इंतज़ार में घर बैठे बूढ़ी हो जाएगी। उन्होंने लोहा लोहा गर्म देखकर चोट मारी थी। और नुसरत बेगम, जो कल से फ़िक्र और सोचों में घिरी बैठी थी, इस तरह भी हालत में उठ खड़ी हुई। अलीज़े तो जा चुकी थी, मगर इनकी मासूम बेटियाँ अभी भी घर में ही थीं। बेशक इनकी माँ हमेशा अलीज़े के खिलाफ कहती आई थी, मगर इस वक्त उनके हक में बात कर रही थी। उन्होंने सोच लिया था हर हाल में सिकंदर अहमद को लाहौर शिफ्ट होने के लिए राज़ी करेंगी। यही सोचकर वो अपने कमरे में चली गई। दूसरी तरफ शफ़ा और अलीज़े के बारे में सोच रही थी। इतने सालों बाद अलीज़े की असल हकीकत पता चली थी, मगर फिर भी वो ये बात मानने को तैयार नहीं थी कि अलीज़े किसी के साथ भागी है। वाइट सलवार सूट में ब्लैक हज़ारों बॉट की लेदर की जैकेट पहने 6 फुट से निकलता कद, सफ़ेद कसरती जिस्म, काली गहरी आँखों, खड़ी मखरून नाक और काले घने से या चमकदार बाल कशीदा पेशानी पे बिखरे इसे और खूबसूरत बना रहे थे। टांग पर टांग रखे सोफे में बैठा के किसी का बेचैनी से इंतज़ार कर रहा था। आज की तैयारी कुछ खास थी। हाथ में पकड़े गिलास से घूंट घूंट ड्रिंक पी रहा था। अचानक रूम का दरवाज़ा खुलकर एक गार्ड, घबराया हुआ गार्ड अंदर आया और उसको मुखातिब किया। सर, मैं मैम को कोई और किडनैप करके ले गया। हमने इनका पीछा किया, मगर इन लोगों ने हमारी गाड़ी पर फायरिंग करनी शुरू कर दी, और वो लोग तादाद में ज़्यादा और प्रोफेशनल लोग थे। ये बताते हुए इसके आदमी की आवाज़ खौफ से कांप रही थी, और दोनों मुलाजमों के चेहरे पर खौफ साफ नजर आ रहा था।
वो जानती थी इनका बॉस गलती माफ़ नहीं करता। क्या बकवास कर रहे हो? वो दहाड़ता हुआ उठ खड़ा हुआ और गार्ड को गिरेबान से पकड़ के ऐसे ही बुरी तरह पीटने लगा। किसी काम के नहीं हो तुम सब, मुफ्त के रोटियां तोड़ते हो सबके सब। एक एक को गोली मार दूंगा अगर 2 घंटे के अंदर मुझे वो अपने पास नहीं मिली। आग लगा दूंगा इस दुनिया को। अब दफा हो जाओ, इसका पता लगाए बगैर मुझे अपनी शक्ल नहीं दिखाना। ज़िगम यार खान भूखे शेर की तरह कमरे में इधर से उधर चक्कर लगाने लगा। इसका एहतराम हद से ज़्यादा सवा था। एक ही झटके में सारा नशा हिरन हिरन हो चुका था। शाम से रात और रात से अब सुबह होने वाली थी। रात के 3 बज रहे थे। न तो वो खुद सुकून से बैठा था, न किसी को बैठने दिया था। हर जगह से नाकाम होकर अभी अभी वो घर आया था, वो भी दिलावर के ज़बरदस्ती बुलाने पर। वरना इसका पूरी रात सड़क पर ही गुजारने का इरादा था। जैसे एलिज़ा इसके पास आ जाएगी। इसे समझ ही नहीं आ रहा था ऐसा कौन आ गया जिसकी पहुंच ज़िगम यार खान से आगे की है। दिल में अजीब तरह के वसवसे आ रहे थे जिनकी वजह से इसे सांस लेने में दुश्वारी हो रही थी। इस वक्त वो खुद को बेबसी की इंतहा पर महसूस कर रहा था। एक ही सोच दिलो दिमाग पर सवार थी कि इसके साथ कुछ गलत ना हो जाए। इसी वक्त दिलावर के मोबाइल पर कॉल आई जो इसके खास आदमी की थी। वो खानम भाई के बंदे थे, उन्होंने ही अलीजे को किडनैप किया है। इस वक्त वो खानम भाई की लाल कोठी में इसकी तहवील में मौजूद है। वो दिलावर ज़ैदी का ख़ास बंदा था। इसकी खबर छोटी झूठी नहीं हो सकती थी। दिलावर इसके मामू का बेटा था और बचपन से ही हर अच्छे बुरे काम में इसका साथ देता था। गुस्से से कुछ नहीं होगा, अब क्या करना है ये बताओ। ज़िगम खान गुस्से में अपनी रिवॉल्वर लेकर बाहर की तरफ लपका तो दिलावर खान ने इसको पकड़कर समझने वाले अंदाज में बताया, खानम भाई कोई आम शख्सियत नहीं है, बहुत ऊपर तक अप्रोच है इसकी। पर इलेक्शन भी होने वाले हैं। तुम्हारे पापा को अगर इस बात की भनक भी पड़ गई तो तुम अच्छी तरह वाकिफ हो क्या होगा। इसने रिवॉल्वर दीवार पर मारी और कमरे के 2-3 चक्कर लगाने के बाद रुका। जिगम खान ने कुछ सोचकर पुरसरार अंदाज में कहा, जो गुड़ से मर जाए इसे जहर देने की क्या ज़रूरत है। जिगम यार खान के पुरसरार अंदाज में दिलावर ने सवालिया नज़र से इसे देखते हुए पूछा, क्या मतलब। ये कि खानम भाई एक लालची और ज़रपरस्त औरत है। हम इसके पैसे की हवस पूरी कर देंगे और अलीज़े को ख़रीद लेंगे। इन लोगों का खानम भाई से बहुत पहले से राब्ता था और वो लोग खानम भाई के लिए ख़ास लोगों में से थे। जवानी की दहलीज पर कदम रखने के बाद दिलावर के साथ ही वो रक़्स व सुरूर की महफ़िल में जाता रहा था। इसके बाद अपने फार्म हाउस पर भी दोस्तों और कारोबारी शख्सियत के लिए इसी से महफ़िलें सजवाता था। लेकिन अलीज़े के मिलने के बाद इसने इन सब से खुद को दूर ही रखा हुआ था। शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थी। बाज़ारों के चक्कर लग रहे थे जिसमें सबसे आगे अरियान था। ऐसा लग रहा था इसे ऑक्सफोर्ड से पढ़ने का अब ख्वाब नहीं, दूल्हा बनने का ख्वाब पूरा होने वाला है। इधर अर्शिया हर बात अलीज़े को बताने के लिए कल से इसका फ़ोन ट्राई कर रही थी, मगर इसका फ़ोन बंद जा रहा था। घर का फ़ोन भी आज बंद था। अभी से तशवीश होने लगी कहीं अलीज़े की फिर तबीयत ख़राब नहीं हो गई। इसलिए आज रात को 10 बजे ही वो अरियान के साथ इसके घर चली आई, जो इसके एक बार कहने पर ही खुशी खुशी राज़ी हो गया और पूरे रास्ते इसे तंग करते हुए आया था। मगर इनके घर को अंधेरे में डूबा देखकर अरिशिया को हैरत हुई। ये सब कहाँ गए। अरियान, मुझे घबराहट हो रही है। इसे लॉक लगा कर देख तो कभी नहीं गए और अलीज़े का फ़ोन भी नहीं लग रहा। तुम घबराओ नहीं, मैं पूछता हूँ। अंदाज़ा नहीं होंगे, लॉक नहीं होगा। अंदर ही होंगे, लॉक नहीं होगा। शायद लाइट में कोई प्रॉब्लम होगी। आर्यन ने अरीशा को गाड़ी में बैठे रहने का बोलकर खुद बैल बजाई तो अंदर से किसी औरत के बोलने की आवाज़ आई। फिर गेट खोल गया। अस्सलाम वालेकुम आंटी, हम अलीज़े से मिलने आए हैं। लो भाई, एक आशिक के साथ भागी तो दूसरा घर तक चला आया। अरियान तो हक्का बक्का रह गया। फिर दूसरे ही पल इसकी रंगत में सुर्खी पड़ गई। एक्सक्यूज़ मी मोहतरमा, आपको कोई गलतफहमी हो रही है। अरियान ने तलख़ी से कहते हुए अर्शिया को आगे किया। आंटी, मैं हूँ, अलीज़े से मिलने आई हूँ। अर्शिया ने संदेह शायद वो अरियान को सामने पाकर रूट रवैया रख रही हैं, इसलिए नुसरत बेगम की गलतफहमी दूर करना चाहिए। वैसे भी इन्हें तो अलीज़ा के बारे में ज़हर उगलने का बहाना चाहिए था। हूँ, मैं अच्छी तरह जानती हूँ। जैसे वो खुद थी वैसी इसकी दोस्तें हैं। खूब बाप का नाम रोशन करती हैं। आधी रात को लड़कों के साथ घूम रही हो और एक वो है तो न जाने अपने किसी आशिक के साथ भाग गई, मेरे दामाद के मुंह पर कालक मलकर। वो कड़वाहट भरे लहजे में बोली। आज इनको अर्शिया को भी सुनाने का मौका मिल गया था जो कब से दिल में लिए बैठी थी।
अरियान ने ज़रा सी आँखें मींचे बग़ौर नुसरत बेगम को देख रहा था। इसकी छठी इसी से इशारा दे रही थी कि ये बकवास नुसरत बेगम जानबूझकर कर रही हैं। इसकी रगें गुस्से से तनने लगीं। आपको तमीज़ नहीं है बात करने की, क्या फ़ुज़ूल बोल रही हैं आप? अर्शिया ने कँपकँपाते लहजे में कहा। अलीज़ा कहाँ है इसे? क्या हुआ आप मुझे बताएँ। अरे वो क्या दीदा तेरी है, मैं तो कहती हूँ बेहया की हद है। एक तो ऐसा काम किया अपने दोस्त के साथ मिलकर, अब मासूम बनकर हमसे पूछने आ गई हो। अरियान तैश के आलम में आगे बढ़ा। अब आपने एक भी फ़ुज़ूल बकवास की तो मैं आपका मुँह अरे निकलो यहाँ से। अब वो किसी और के साथ भाग गई तो यहाँ आकर तमाशा कर रहे हो, मेरा मुँह तोड़ने की बात कर रहे हो। उन्होंने इनके मुँह पर गेट बंद कर दिया। तो रियान गम व गुस्से से बेहाल अर्शिया का बाजू पकड़े तकरीबन घसीटते हुए गाड़ी की तरफ लाया। वो ज़ख्मी शेर की तरह कराहता हुआ इधर-उधर चक्कर लगा रहा था और सारा गुस्सा अर्शिया पे गिर रहा था। अगर फिर कभी तुमने मुझे अपने किसी दोस्त के घर जाने का कहा तो मैं तुम्हारा मुँह तोड़ दूँगा। अर्शिया मुसलसल रोई जा रही थी। अरियान का गुस्सा इसे और ज़्यादा तकलीफ़ पहुँचा रहा था। वो भी क्या करता? इतनी घटिया बात सुनकर कोई भी गैरतमंद इंसान पागल हो सकता था और वैसे भी इसने तो दिल से अलीज़े को बहन माना था। अरियान ज़रा आराम से बात करो, भाभी से अर्शिया का रोना नहीं देखा जा रहा था। रात जब ये लोग अलीज़े के घर से आए तो इस कदर डिस्टर्ब थे कि किसी से पूछ के बोला नहीं और अपने-अपने कमरे में चले गए। अरियान को तो इतनी टेंशन रही थी कि सारी रात जागता रहा और सुलगता रहा, लेकिन अब सुबह होते इसने सबको तमाम बात बता दी और अपना गैज़ व ग़ज़ब अर्शिया पे उलट रहा था। मुझे क्या पता था इसकी नानी इतनी घटिया ज़हनियत की होंगी। इसकी नानी ही नहीं, पूरा घर ही घटिया है। वो दाँत पर दाँत जमाए सीढ़ियाँ फलांगता अपने कमरे में चला गया। अब अलीज़े का क्या होगा? वो लोग तो उसे ढूँढने की बजाय घर ही छोड़कर जा रहे हैं। न जाने किन लोगों में और किस हाल में होगी। वाक़ई न जाने बेचारी का क्या हाल होगा। चेची जान को भी अफ़सोस हुआ। इसके माँ-बाप भी दुनिया में नहीं हैं। इसे तो अपनी इतनी मासूम दोस्त की फ़िक्र थी। बस करो अर्शी, रात से यूँ ही रो रही हो। इसकी आवाज़ भारी हो रही थी और आँखें शदीद गिरिया से लाल। इसकी माँ ने इसे साथ लगाया तो वो इनके सीने में मुँह छुपाकर रोती। ये तो ठीक है यार, लेकिन मैं सोच रहा हूँ खानम बाई जैसी असूलपस औरत जो सिर्फ खरीद व फरोख्त करती है, वो कब से लड़कियां अगवा करवाने लगी। ये तो उसका कारोबार नहीं, कहते तो ठीक हो, यही मैं सोच रहा हूँ। ये अगदा वहाँ जाकर ही खुलेगा, मुझे नंबर मिला कर दो। इसने बेचैनी बेताबी से कहा तो दिलावर नंबर मिलाने लगा, फिर मोबाइल इसकी तरफ बढ़ाया। ज़हे नसीब कैसे याद किया खानम को, वो इसकी आवाज़ पहचान कर खुशी से चहकी। सुनाए बड़ी ख़ास चीज़ आई है, क्या रोनामाई नहीं करवाएंगी? वो भी इन्हीं के अंदाज में शुरू हुआ था अपने मखसूस मखरूल लहजे में, जबकि वो कैसे इतने सब्र से बात कर रहा था ये वो ही जानता था। आप ही की अमानत है खान, मगर दाम ज़्यादा लगेंगे। इसने शातिराना अंदाज में मकसद की बात की। ज़िग़म खान की रगें फटने के करीब हो गई थी अलीज़े के मुतालिक इसी से बात सुनकर। इसने एक गहरी सांस लेकर खुद को पुरसुकून किया। इसकी एक गलती अलीज़े के लिए मसला बन सकती थी। खानम बाई जैसी औरत इसे सैकड़ों में मुल्क से बाहर भिजवा सकती थी। वो जानता था इसकी पहुँच बाहर के कई मुल्कों तक थी। क्यों नहीं, जो आप चाहेंगे हमें इनकार नहीं होगा। अगर हमारा दिल खुश हुआ तो हम आपको भी खुश कर देंगे। इसने भी कारोबारी अंदाज में बात की। ये इनायत है आपकी। इसकी रज़ामंदी पर वो खुशी से फूले नहीं समा रही थी। तो फिर ठीक है, हम लोग आ रहे हैं, इसने हतमी अंदाज में कहा। अभी इस वक्त इसने 4 बजाती घड़ी को तशवीश से देखते हुए कहा, आपके यहाँ तो दिन है, इस वक्त तो इस कदर हैरत की क्या बात है? वो सर्द लहजे में बोला, अब की इसकी बर्दाश्त ख़त्म हो रही थी। वो दरअसल खान लड़की अभी हमारे तौर तरीक़ों से वाकिफ़ नहीं, इसलिए थोड़ा मसला कर रही है। आपको खुद इसे राज़ी करना होगा। ये भी हो सकता है वो बदतमीज़ी करे। थोड़ी नई है अभी, वो बेबसी से अपनी मायूसी का एतराफ़ कर रही थी। अलीज़े की ज़िद के सामने वो बेबस हो चुकी थी। अब इतनी बड़ी पार्टी खुद चलकर इसके पास आई थी तो वो शुक्र अदा कर रही थी। क्या किसी और से सौदा तो नहीं किया? इसने अपना खौफ दूर करना चाहा। न जाने इस औरत ने किस घटिया लोगों के सामने मेरी अलीज़े को पेश किया होगा। नहीं, पहले शख्स आप ही होंगे, इसने बताया तो इसके अंदर सुकून की लहर दौड़ गई। तो वो मुतमईन लहजे में बोला, तो फिर ठीक है, हम लोग आ रहे हैं, हम खुद लड़की से बात कर लेंगे। अगर वो राज़ी हुई तो हम इनकार नहीं होगा और हम अगर इसने इनकार किया तो जो तुम चाहोगी वही होगा। ज़िग़म ने दो टोक लहजे में बात ख़त्म की थी। इसके मोबाइल ऑफ़ करते दिलावर इससे बोला, क्या वो तुम्हारे साथ आने पर राज़ी हो जाएगी? इसके शकी अंदाज में ज़िग़म ने पुरयकीन लहजे में कहा,
ضرور وہ اس جگہ ہے، وہ جس جگہ ہے اس جگہ شریف لڑکیاں جانے کا تصور بھی نہیں کرتی، بچہ کے رہنا گوارا کرے۔ تم گاڑیاں تیار کرو، اب میں ایک لمحے کے لیے، ایک پل کے لیے بھی اسے وہاں برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ جیسے ہی خانہ بائی کی کوٹھی میں آئے، زخم کا ایک پل رکنا مشکل ہو رہا تھا، اس لیے دلاور نے اسے علیزے کے پاس بھیجنے کا کہا اور خود باقی باتیں طے کرنے لگا۔ اسے ڈر تھا کہیں یہ پاگل انسان یہیں اپنی گلنے کا شروع نہ ہو جائے اور سارا کھیل بگڑ جائے۔ وہ جوہر کے ہمراہ اس کے کمرے میں آیا تھا، اس کو یہاں اس حال میں دیکھنے کے خیال سے ہی دل تیزی سے دھڑک اڑ رہا تھا۔ دلاور اس وقت خانم خمار اور نگار کے درمیان بیٹھا سارے معاملات طے کر رہا تھا، جبکہ اس کا سامنا کرنے کے تصور سے گھبرا رہا تھا۔ اسے یہاں دیکھ کر کیا سوچے گی، کس طرح کا ری ایکشن ہوگا اس کا؟ اس طرح کی ہزاروں سوچیں زیغم خان کے دماغ میں گھوم رہی تھی۔ وہ آہستگی سے دروازے کھول کر اندر داخل ہوا تو دھک سے رہ گیا۔ علیزے بیڈ کے پاس کارپیٹ بیٹھی گھٹنوں میں منہ دیے زوروں کو تار رو رہی تھی۔ اس کی اس قدر شکستہ اور خراب حالت کا تصور تک بھی نہیں کیا تھا زخم نے۔ وہ تیزی سے بے قراری سے آگے بڑھا اور اس کے قریب دونوں بیٹھتے ہوئے بولا، علیزے علیزے۔ اس کے چوتے ہوئے جیسے کرنٹ کھا کر پیچھے ہٹی تھی۔ اس کی دھندلی آنکھوں میں ایک وہی منظر ٹھہر گیا تھا جب مشیر اور کالو نے اس لڑکی کو چمڑے کے ہنٹر سے مارنا شروع کیا تھا، اور پھر اس کے انکار پر اس کے لیے کمرے بھی بند ہو گئے تھے۔ اس کی وہ اذیت ناک کربناک چیخیں جیسے علیزے کے کانوں میں ابھی تک گونج رہی تھی۔ اس کی وحشت بھری سرخ آنکھیں میں اتری بیگانگی۔ زخم نے آگے بڑھ کر کہا، علیزے میں تمہیں لینے آیا ہوں۔ زخم کی آواز اور لفظ سے جیسے پہچان کے رنگ اس کی آنکھوں میں اترے تھے، پھر اس کے لمس نے اس کے احساسات کو زندہ کیا تھا۔ علیزے نے بے اختیار اس کا بازو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ مجھے یہاں سے لے چلو زخم، یہ لوگ بہت ظالم ہیں، پلیز مجھے ان سے بچا لو۔ وہ سختی و مضبوطی سے اسے تھامے ہوئے تھے۔ ہاں علیزے میں تمہیں لینے آیا ہوں، مجھے بتاؤ۔ وہ چپ کر اسے بولا، ان لوگوں نے تمہیں کچھ کہا تو نہیں، کوئی تکلیف تو نہیں پہنچائی تمہیں؟ زخم کے پوچھنے پر علیزے نے آنسو دوپٹے سے پوچھتے ہوئے بولے نفی میں سر ہلانے لگی، ٹھیک ہے پھر میں آتا ہوں۔ وہ جیسے اٹھ کھڑا ہوا، علیزے نے ایک سیکنڈ سے پہلے اس کا بازو پکڑ لیا۔ تو تم کہاں جا رہے ہو؟ اس کی آنکھوں میں خوف اور خدشات محسوس کر کے وہ مسکرا دیا۔ اسے صحیح سلامت دیکھ کر وہ پرسکون ہو گیا تھا۔ خانم سے بات کرنے تاکہ تمہیں یہاں سے لے جا سکوں۔ اس کے ہاتھ کو تھپ تھپا کر وہ باہر نکل گیا۔ تو علیزے اضطرابی کیفیت میں کمرے میں یہاں سے وہاں ٹہلنے لگی۔ وہ کیا بات کرے گا ان سے؟ کیا وہ اتنی آسانی سے اسے جانے دے گی؟ لاتعداد سوچوں نے اس کے دماغ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اس کی سرخ آنکھیں رات جگہ کی کہانی سنا رہے تھے۔ اس کا چہرہ مرجھایا ہوا زرد تھا، نہ جانے کب سے اس نے کھانا نہیں کھایا تھا۔ ملکچے حلیے میں پریشان زلفیں شانوں پر بکھرے تھیں۔ سیٹ کی بیک سے سر ٹکائے ہوش و حواس سے بیگانہ پڑی تھی۔ زخم اسے بڑے پیار سے دیکھ رہا تھا۔ گاڑی تک آتے آتے وہ بے ہوشی ہو کر زخم کی بازوں میں جھول گئی تھی۔ خانم کی کوٹھی پر اس نے پوری رات جاگ کر گزاری تھی۔ کل صبح اس نے رزق کو دیکھا تھا، نہیں تھا کھانا تو دور کی بات۔ اس کی ضد اور ہٹ درمی دیکھ کر خانم نے زخم کے ہاتھوں اس کا سودا اس زخم خان کی شرط کے مطابق کیا تھا۔ زخم نے اسی وقت چیک کاٹ کر خانم کے حوالے کیا اور علیزے کے سامنے شادی کی شرط رکھی تھی۔ وہ جانتا تھا ویسے علیزے کبھی اسے شادی کے لیے نہیں مانے گی، اور وہ خانم بائی کو بھی دیکھنا نہیں چاہتا تھا کہ آئندہ وہ علیزے پر بری نظر نہ رکھے کہ وہ اب زخم یار خان کی بیوی ہے، اس کی عزت ہے۔ علیزے کے سامنے کوئی راستہ نہیں بچا تھا، اس لیے اس نے خاموشی کے ساتھ زخم یار خان کی بات مان لی، اور اس کے رضامند ہوتے ہی زخم نے اسی وقت اپنے کچھ قریبی دوستوں کو بلایا اور نکاح و خواہ کا انتظام۔ یہ سب اتنی جلدی ہوا کہ حقیقت کی بجائے ایک خواب سا محسوس ہو رہا تھا۔ علیزے نے صرف خانم بائی سے پیچھا چھڑانے کے لیے شرط منظور کی تھی، اور دوسرا اپنے ماموں کے سامنے کسی بھی الزام سے بچنے کے لیے اور لوگوں کا منہ بند کرنے کے لیے اس نے اس شخص کے ساتھ قبول کیا تھا۔ عام حالات میں وہ آفر کرتا تو وہ کبھی قبول نہ کرتی، مگر اب حالات نے اسے مجبور اور بے بس کر دیا تھا۔ زخم اسے اپنے وائٹ ہاؤس لے کر آیا تھا، جہاں اس کے دوستوں اور دلاور نے اس کے کمرے کی سجاوٹ کروائی تھی، مگر وہ چاہتا تھا علیزے تھوڑی نارمل ہو جائے، اپنے گھر والوں سے مل لے، پھر اسے اپنے کمرے میں لے کر جائے گا۔ ڈاکٹر سے چیک کرنے کے بعد نیند کا انجیکشن دے کر گیا تھا۔
اب دوپہر 2 بجے کے قریب علیزے کی آنکھ کھلی تھی اور اس کے ہوش میں آنے کے بعد اس کی ایک ہی رٹ تھی کہ اسے اپنے گھر جانا ہے۔ کوئی بات سننے کو تیار نہیں تھی۔ اچھا تم تھوڑا سا کھانا کھا لو، فریش ہو جاؤ، پھر چلتے ہیں۔ ڈائننگ ٹیبل پر اس کے ساتھ بیٹھا کھانے پر اصرار کر رہا تھا۔ وہ ابھی بھی کل والے حلیے میں تھی، صرف اس نے منہ ہاتھ دھوئے تھے۔ وہ گاڑی میں خاموش کسی سنگی حسین مجسمے کی طرح ونڈو اسکرین سے بہت دور نہ جانے کیا ڈھونڈ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں وحشت کی سرخی نے زخم کو کچھ بھی کہنے سے باز رکھا تھا۔ روشنیاں بکھرتا تحریر لاج خلاف توقع اندھیرے میں ڈوبا نظر آ رہا تھا۔ علیزے بے یقینی سے گاڑی سے باہر نکل آئی۔ یہ سب کہاں گئے؟ علیزے کے چہرے پہ ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ زخم نے دوسرے بنگلے کی بیل بجا کر معلوم کرنا چاہا۔ اس کی گاڑی اور شیر خان تھوڑی دور کھڑے تھے۔ علیزے کی حالت کی وجہ سے اس نے انہیں سب ساتھ رکھنا مناسب لگا۔ آج صبح ہی یہ لوگ کہیں گئے ہیں، کہاں گئے یہ ہمیں نہیں معلوم۔ لڑکے نے کندھے اچکا کر لا علمی کا اظہار کیا۔ زخم نے گھر کے پاس کھڑی علیزے کا دھواں چہرہ دیکھا۔ جسٹ ریلیکس، آؤ کسی اور سے پوچھ لیتے ہیں۔ اس نے علیزے کو دونوں کندھوں سے پکڑ کر تسلی دینی چاہی اور اسے ساتھ لے سامنے والے گیلانی صاحب کے بنگلے کی بیل بجائی۔ ارے علیزے تم، وہ اسے دیکھ کر حیرت سے بولے۔ وہ انکل ماموں کہاں ہیں؟ اس نے بمشکل کہا۔ کچھ بتا کر نہیں گئے، اچانک ہی جانا ہو گیا۔ یہاں تو یہ بات پہلی ہے کہ تم خدا نخواستہ گھر سے کہیں چلی گئی ہو اور اس ذلت و رسوائی سے بچنے کے لیے انہوں نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ ویسے تم اتنے دن تھی کہاں؟ انہوں نے سوالیہ چپٹی نظروں سے دیکھنے لگے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کی بے بسی کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ علیزے کے ہونٹ کانپے اور جسم کا سارا خون چہرے پر آ گیا۔ وہ دھندلائی آنکھوں کے ساتھ مڑی تو وہ آدمی بڑبڑاتے ہوئے گیٹ بند کر کے اندر کی طرف بڑھ گیا۔ اتنے دن گلچڑے اڑاتی پھری، اب آ گئی، ماموں کہاں ہے؟ ان کے سخت اور زہر میں بھجے الفاظ علیزے کی سماعت میں کوہرام مچا رہے تھے، جبکہ زخم کا چہرہ غصے کی شدت سے سرخ ہو گیا۔ ابھی وہ آگے بڑھ کر اس آدمی کا دماغ ٹھیک کرتا، جب اس نے مڑ کر علیزے کو دیکھا جو تیزی سے اپنے گیٹ کی طرف بڑھ رہی تھی، اور پھر دیکھتے دیکھتے اس نے گیٹ کو اس طرح بھی کیفیت میں ہاتھوں سے پیٹنا شروع کر دیا۔ ماموں دروازہ کھولے، پلیز دروازہ کھولے، میں آ گئی ہوں۔ وہ جو اپنے اٹھتے طوفان پر باندھتی آئی تھی، اب جیسے اس کی ساری برداشت ختم ہو چکی تھی۔ تمام احتیاطی تدابیر ضائع ہو گئی تھی۔ اس کا صبر ریزہ ریزہ ہو کر آنسو کے رستے آنسو سے بہہ نکلا تھا۔ وہ عجیب پاگلوں کی طرح بول رہی تھی۔ یہ کیا کر رہی ہو علیزے؟ زخم نے اسے پیچھے سے تھام کر روکنا چاہا۔ تحریم دروازہ کھولو، دیکھو میں آ گئی ہوں، میرا تم لوگوں کے سوا دنیا میں کوئی نہیں ہے، مجھے یوں بے آسرا مت کرو، مجھے یوں دنیا میں تنہا مت چھوڑو۔ اسے زخم کو پیچھے دھکیلتے ہوئے جنون و دیوانگی کی کیفیت میں چیختے ہوئے کہا، اور پھر وہیں دونوں گر کر پوری طرح رونے لگی۔ ٹیک اٹ ایزی علیزے، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ اس نے روتی ہوئی علیزے کو بازو سے تھام کر اٹھایا۔ کون لگتے ہو تم میرے؟ جب میرے اپنوں نے میرا ساتھ چھوڑ دیا تو پھر تم کون ہوتے ہو؟ تم بھی تو دنیا کی جھوٹی باتوں پہ یقین کر لو اور یہاں سے جاؤ، مجھے کسی کی ضرورت نہیں۔ اس نے پتلی سی اپنی سرخ آنکھوں کو رگڑا اور اس مضبوط رشتے کو بھول ہی گئی تھی جو اس کے مکمل رضامند کے ساتھ ان کے درمیان قائم ہوا تھا۔ تمہیں اس وقت ذہنی شوق پہنچا ہے، تمہیں ایک ایسے مخلص اور ہمدرد دوست کی ضرورت ہے جس کے کندھے پہ تم سر رکھ کر تم اپنے دکھ پر آنسو بہا سکو۔ پلیز علیزے میرے ساتھ چلو، وہ بہت نرمی سے کہتا اسے ایک بازو کے احاطے میں لے کر گاڑی تک آیا، اور پھر اسے بٹھا کر ڈور لاک کرنے کے بعد شیر خان سے بولا، یہ جو آدمی اندر گیا ہے اسے بتاؤ کہ اس نے زخم یار خان کی بیوی کے بارے میں فضول بکواس کی ہے اور اس کا انجام کیا ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر سن گلاسز آنکھوں پہ چڑھا کر دوسری طرف آگے اپنی سیٹ سنبھالی۔ اس کا رخ وائٹ ہاؤس کی طرف تھا۔ علیزے بالکل بے جان خاموش سی ہو کر بیٹھی تھی۔ اسے اندازہ تھا یہ حادثہ اتنا معمولی نہیں جس کو آسانی سے بھلایا جا سکے۔ اس کے دل پر گہرا زخم لگا تھا جسے بھرنے میں ٹائم تو لگنا ہی تھا۔ السلام علیکم خان، اسے دیکھتے گیٹ پہ کھڑے گارڈ نے سلام کیا اور گارڈ اندر آتے ہی گیٹ بند کر دیا۔ گاڑی پورچ میں روکی، وہ نیچے اترا اور دوسری طرف سے آ کر اس کا دروازہ کھولا۔ وہ اسے نرمی سے بازو تھام کر باہر اتارا۔ اس کے ہر انداز میں اتنی نرمی تھی کہ جیسے وہ کوئی کانچ کی گڑیا ہو، ذرا سی سختی پر ٹوٹ جائے گی۔
وہ تو پہلے ہی خانم بائی کے حادثے کے جھٹکے سے سنبھلی لی تھی۔ ماموں جن پر اسے بہت مان اعتبار تھا، کوئی اس کا یقین کرے نہ کرے وہ ضرور کریں گے، مگر انہوں نے بیچ منجھار پہ اسے اکیلا چھوڑ ڈالا تھا۔ وہ اس شوق سے سنبھل نہیں پائی تھی اور ٹوٹ کر بکھری تھی۔ تم ٹھیک ہو نا؟ سکم خان نے اسے شانوں سے تھام کر پرتشویش لہجے میں جھک کر پوچھا تھا، مگر علیزے کا دماغ ایک کے بعد ایک حادثہ سے بوجھل اور تھکا ہوا اندھیروں میں ڈوبتا چلا گیا۔ علیزے علیزے کیا ہوا؟ زخم دھاڑا تھا، پھر اس کے گرتے وجود کو مضبوط ہاتھوں سے سنبھالا تھا۔ اس نے آہستگی اور نرمی سے اس کے کومل وجود کو اٹھایا اور اپنے بیڈ روم میں چلا آیا۔ زوار اور اس کے باقی دوستوں نے تھوڑے سے وقت میں کمرے کو سجوا دیا تھا۔ گلاب کی معطر مہک نے اس بوجھل حواس پہ اچھا اثر ڈالا تھا۔ اس کے اندر ہلچل سی مچ گئی تھی، مگر وہ اپنے جذبات سلاتا اسے لے کر بیڈ کی طرف بڑھا اور نرمی سے جھک کر اسے بیڈ پر لٹا دیا۔ اس وقت اسے صرف اور صرف ذہنی سکون کی ضرورت تھی۔ پھر اس نے ڈاکٹر کو بلایا، جس نے اسے چیک کرنے کے بعد شدید شوق کی وجہ سے یہ بے ہوش ہو گئی ہیں۔ انہوں نے انہیں ٹینشن سے دور رکھا جائے اور اٹھتے ہی انہیں کھانا کھلائے۔ میں ڈرپ لگا دیتا ہوں، آپ ایک نرس رکھ لیں، ان کے لیے انہیں ذہنی سکون کے لیے انجیکشن اور ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوگی۔ ڈاکٹر کے جانے کے بعد زخم نے آگے بڑھ کر اس پر کمفرٹ ڈریس کیا۔ اس کے پلکیں ابھی تک گیلی ہو رہی تھی اور دراز گہری پلکیں جو اوپر کو مڑی ہوئی تھی اس کے حسن میں اضافہ کرتی تھی۔ زکم خان کو بہت دکھ ہو رہا تھا۔ علیزے کو غمزدہ دیکھ کر اس کے دل پر بڑے زور کی ضرب پڑی تھی۔ وہ اس کے ساتھ اٹیچ دوسرے کمرے میں چلا آیا اور کھڑکی میں کھڑے ہو کر سگریٹ سلگائی۔ میں اپنی محبت سے تمہارے تمام دکھ دور کر ڈالوں گا۔ جو ناانصافیوں آج تک تمہارے ساتھ ہوئی ہیں، میں تمہیں تمہارا جائز حق دلواؤں گا۔ اب اسے تم اکیلی نہیں ہو، اب سے تم اکیلی نہیں ہو، تمہارے ہر دکھ غم میں تمہارے ساتھ ہوں۔ زخم نے خود سے عہد کیا تھا۔ علیزے کی آنکھ کھلی تو اس نے حیران نظر سے اس اجنبی کمرے کو دیکھا، جس کی آرائش اور سجاوٹ دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔